बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज न्यूज़ के साथ सरदार फैसल हाजिर खिदमत है। मेरे साथ पलवा शाह खान साहिबा मौजूद हैं, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, सीनियर सियासतदान है। मैडम बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले असद कैसर साहब ने आज एक शिकवा किया कि मैंने पाकिस्तान पीपल पार्टी से रब्ता किया है कि अगर आपके बजट के ऊपर तहफ़्ज़ात हैं तो आए हमारी सफ़ में खड़े हो जाए। इस हवाले से आप क्या कहते हैं? हम किसी की सफ़ में क्यों खड़े हो जाएं? और एक दिन राब्ता करने से कुछ नहीं होता। बाकी कई दफ़ा हमने राब्ता किया, उन्होंने जवाब नहीं दिया, लेकिन अब अपनी सफ़ में रहें, हम अपनी सफ़ में रहते हैं। आप बात करें खुल के, तो सफ़ें बांध के कोई हमने जंग तो नहीं कर रही। अच्छा, बजट के हवाले से जो तहफ़्ज़ात हैं, क्या आपकी कोई मीटिंग हुकूमत के साथ हुई है? में हो रही हैं मीटिंग्स, लेकिन अब जिस हद तक तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर होते हैं नहीं, ये आपको चंद घंटों में पता चल जाएगा। अगर तहफ़्ज़ात दूर नहीं होते तो पीपल पार्टी को बड़ा स्टेप ले सकती है। फिर हमने कहा है हम वोट नहीं देंगे। बजट के लिए आप लोग वोट नहीं देंगे अगर ना? कह दिए जी। जैसे कि आपको पता है कि एक बहुत अहम सेशन हो रहा है और बजट का इजलास है। इस बजट के इजलास के दौरान भी आप जिस तरह देख रहे हैं कि अपोजिशन के साथ जो रवैया रखा जा रहा है और इनकी जो जायज़ तनकीद है, क्रिटिसिज्म है, या एक जमहूरियत की हुस्न होती है कि बजट पे डिबेट होती है और उस डिबेट का पब्लिक को जानना बहुत ज़रूरी है। आप देख रहे हैं कि हुकूमत का तो सारा मौक़िफ़ टीवी पे चल जाता है, जबकि अपोजिशन का नुक्ता नज़र जो है ना उसको पहले तो टीवी पे चलाया नहीं जाता, और इस हद तक के जो असम्बली की जो रिकॉर्डिंग है उसके ऊपर कदान है। तो ये इंतहाई काबिल अफसोस है और इसको हम जमहूरियत तो नहीं कह सकते, इसको शैम डेमोक्रेसी कह सकती है। ये पार्लियामेंट जो है ना, जो इसका असल रोल है कि अवाम की सही नुमाइंदगी करे, तो वो इसमें नाकाम है। और बुनियादी वजह ये है कि जो लोग यहाँ बैठे हैं हुकूमत में वो अवाम की नुमाइंदगी नहीं करती। वो 47 की पैदावार है। मुस्लिम लीग नून टोटल 17 सीटों से यहाँ हुकूमत कर रही है। पूरी कराची में जो नुमाइंदगी है वो अवाम की नुमाइंदगी नहीं है। सिंध से जो है पूरी इस वक्त एक जाली मैंडेट पे एक हुकूमत बैठी है, तो वो जो पॉलिसी करेगा तो वो तो डेमोक्रेसी नहीं होगी, वो पार्लियामेंट नहीं होगी। ये इसका तो इन्होंने हैसियत ये की कि मजलिस-ए-शूरा से भी इसकी हैसियत कम हो गई है। एक तो मैं इसकी मजम्मत करता हूँ कि जिस तरह अपोजिशन की नुक्ता नज़र को टीवी पे रोकना, उसके मीडिया पे उसका जो जायज़ हक है उससे महरूम रखना, ये इंतहाई मायूसकुन है और हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। अभी सबसे अहम बात यह है कि जो मैं आज आया हूँ और जिसकी वजह से हम आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, अली ज़फ़र साहब आ जाए, आए प्लीज़ आए, क्योंकि आपके सेनेट करेंगे। तो इसमें सबसे अहम बात यह है कि हमारे जो इमरान खान इस वक्त जेल में हैं, गुज़िश्ता आए जी अली ज़फ़र साहब, इमरान खान इस वक्त जेल में है 2 साल से। ये अली ज़फ़र साहब पार्लियामेंट लीडर है, ये बेहतर बता सकते हैं, कानूनदान भी है कि 2 साल में अगर आपकी उस ट्रायल मुकम्मल नहीं होती और आप जेल में होते तो आपको कानून हक मिलता है कि आपको ज़मानत दी जाए। हमारे जो बाकी लीडर्स हैं, यानी शामूद कुरैशी साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा, मियां मुस्तफ़ा रशीद, महमूद रशीद, और ये सारे वो लोग हैं जिनकी 2 साल से केसेस चल रहे हैं। और 2 साल से केसेस चल रहे हैं। 2 साल से अभी 1.5 महीने से डेढ़ महीने से अभी इनकी जो प्रोसिक्यूशन है वो रिकॉर्ड पेश नहीं कर रही है। मुख्तलिफ बीरी बानों से जो है ना वो कोशिश कर रहे हैं कि उसको जेल में रखे। डॉक्टर यास्मीन राशिद जो है ना वो बीमार है, कैंसर के पेशेंट है। एजाज चौधरी बीमार है और आपको पता है कि वो हॉस्पिटल में होकर गुजरे हैं। शामूद कुरैशी साहब भी हैं। हम कोई फेवर नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि मेरिट के मुताबिक, जो कानून के मुताबिक उसका हक बनता है कि उसको जमानत दी जाए। हम मुतालबा करते हैं कि अदालतें देखें कि अगर अदालत इंसाफ नहीं देगी तो ये हमें बताया जाए कि हम किधर जाएं। एक अदालत ही होती है कि जहाँ इंसाफ के लिए आप जाते हैं, अगर आपका वहाँ इंसाफ ना मिले, वहाँ से आपको जो है ना वो हुकूमत उसके ऊपर असरअंदाज हो, तो फिर क्या रास्ता है हमारे पास, क्या रास्ते। बुशरा बीबी के बारे में जो रिपोर्टें मिल रही है कि उसको जो है कि तन्हाई में रखा गया है, उसकी जो सेहत की हालत ठीक नहीं है, जिस तरह उसको ट्रीट किया जा रहा है,
یہ خواتین کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے انتہائی نامناسب ہے, انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزی ہے. ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. اور میں اس موقع پہ چیئرمین سینٹ سے مطالبہ کروں گا, پارلیمانی لیڈر تو آئے ہیں, میں مطالبہ کروں گا کہ اعجاز چودھری صاحب جو ہے نا, یہ اتنے اہم اجلاس میں, اتنے امپورٹنٹ اجلاس میں اس کو ابھی تک پروڈکشن آرڈر ایشو نہیں ہوا ہے. پروڈکشن آرڈر بھی ایشو ہو گیا ہے لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. تو یہ اگر اس کی پروڈکشن آرڈر ایشو ہے تو چیئرمین سینٹ اپنے اتھارٹی جو ہے نا وہ انشورڈ کروائے. یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ بلائے اگر کوئی اس کی امپلیمنٹیشن نہیں کرتا. اس کے اوپر پریویلیج موشن ہو بھی گئے ہیں, لیکن پریویلیج موشن کا کیا مقصد ہے؟ آپ رولنگ دیں اس کے اوپر, رولنگ آپ کی بنتی ہے اس کے اوپر کہ آپ رولنگ دیں. آپ کے پاس بہت بڑی حیثیت ہے, آپ کے سینٹ میں پوزیشن ہے, آپ کی پیپل پارٹی جو ہے نا بہت بڑی اس پہ رکھتی ہے. اگر آپ کو حکومت رسپیکٹ نہیں دیتی, آپ کی بات کو نہیں مانتی, دیکھیں یہ آپ کے لیے ایک چیلنج ہے کہ آپ اپنے جو آپ کی پریویلیجز ہے آپ کے ممبرز کی, اس ممبرز کی پریویلیج کی پروٹیکشن آپ کی رسپانسبلٹی ہے. اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اعجاز چودھری صاحب کو اس بجٹ کے اجلاس میں پوری طور بلایا جائے, اس کے لیے جو ضروری اقدامات ہیں وہ کی جائیں. اور ساتھ میں بھی کہوں گا پھر جو ہے نا علی ظفر صاحب اور ہمارے دیگر جو ہمارے پارلیمانی لیڈر ہیں حضرت تاج گل اور ابے ڈوگر صاحب بھی بات کریں گے. میں اتنا کہتا ہوں کہ اس وقت ایک بہت ہمارے ریجن میں جو اس وقت سچویشن بلڈ ہو رہی ہے اور جس طرح اس ریجن کو جنگ کا مرکز بنایا گیا ہے, ہم حکومت سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ وہ اس کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہے. پاکستان کی جو اس وقت ایک طرف انڈیا, دوسری طرف جو ہے نا ایران کے اوپر اسرائیل کا حملہ, اور ابھی امریکہ جو کچھ کر رہا ہے, جو مختلف ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, تو یہ پورے پارلیمنٹ اور خاص کر ہم اپنی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ میں آئیں, بتائیں کہ وہ کیا اسٹریٹجی کر رہی ہیں, کس طرح اس کے پالیسی کیا ہے, فارن جو ڈپلومیسی ہے اس کے اوپر اس کی کیا اس وقت کنٹریبیوشن ہے, اور پارلیمنٹ کو اعتماد بھی لیا جائے تاکہ پاکستانی قوم کی جو اضطراب ہے وہ ختم ہو جائے کیا. تو اگر ہمارے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو پاکستان کے نیریٹو کی جس طرح انہوں نے جنگ لڑی, اور جس طریقے سے ہماری آرمڈ فورسز نے اور پاکستان ایئر فورس نے جس طرح پاکستان کا واپسی پہ جوابی وار کیا, ہمارا سر فخر سے بلند کیا, لیکن اگر کسی لیڈر نے ایمرج کیا, کسی نے جدار طریقے سے مودی کو جواب دیا, ہمیں پتہ ہے کہ مودی ان کے چاچا جی ہیں, مریم نواز کی یہ پگڑے بدل بھائی ہیں, شہباز شریف کے نواز شریف کی, یہ شادیوں پہ بغیر ویزوں کے پاکستان آ جاتے ہیں. ہم جانتے ہیں اس بات کو. آپ کو پاکستان سے محبت نہیں ہے, زبان آپ کی کانپتی ہے, کاروباری مراسم آپ کی زبان کانپتی ہے کہ آپ مودی کا نام لینا پسند نہیں کرتے. آپ نے مودی کا نام نہیں لیا, لیکن عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جس کو اپنا ایسولیٹ بھی کیا, بے گناہ جیل کے اندر بھی موجود ہے, پھر بھی اس نے پاکستان کا مقدمہ لڑا اور اس نے مودی کو جواب دیا. اور ابھی ایسا ہی ہے, ایران کے اوپر جو اسرائیل نے حملہ کیا, اسد کیسر صاحب نے بالکل ٹھیک کہا, آپ کا فورن افیئرز کا آپ کا فورن منسٹر موجود ہے, اور وہ تقریباً پرائم منسٹر ہے, وہ ڈپٹی وزیر اعظم بھی ہے, آپ کی پوری فورن منسٹری بھی ہے. پھر آپ نے ایک اور وفد پاکستان کے پیسوں پہ دنیا پہ جو ہے وہ عیش عشرت کے لیے بھیج دیا. وی وانٹ ٹو نو کہ آپ نے پاکستان کا مقدمہ کیا لڑا ہے. ابھی ایران اسرائیل کے اوپر آپ کی کیا پالیسی ہے؟ ہم تمام امت مسلمہ تو ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمارے ایک بھائی, ایک مسلمان بھائی کے اوپر بھی حملہ ہوگا تو ہمارا دل دکھے گا, لیکن اس کا جواب بھی آپ نے عمران خان کو آئسولیٹ کیا, اور عمران خان نے نہیں صرف اس کو جواب دیا, اور کل بھی عمران خان نے جیل سے یہ جواب دیا. دیکھیں کیسا جدار زبردست لیڈر ہے کہ اپنی ذاتی انا کو یا اپنی ذاتی کسی مفاد کی وہ بات نہیں کرتا, وہ صرف پاکستان کی بات کرتا ہے. کل بھی اس نے کہا کہ میں اپنا جو پروٹیسٹ ہے میں اس کو مؤخر